अस्सलाम वालेकुम। हम सूरह बकरा हमने स्टार्ट की थी, कुरान की पहली दूसरी सूरह बकरा। पहली तो सूरह फातिहा है, हम दूसरी सूरत पे थे और हमने यहाँ तक हमने पढ़ लिया था और मैंने बताया था कि मैं हुदल लिल मुत्तकीन के जो मानी ऐसे बताऊंगी कि जो आपकी समझ में आए, जो चल रहे हैं, जो मानी चल रहे हैं तो वो लफ्ज़ लिख लिए और वही चले आ रहे हैं, तो उससे कुरान हमारी समझ में नहीं आएगा। हमें समझ में तब आएगा कुरान जब हम उस दौर की बातों को देखेंगे और ये देखेंगे कि अरब उस वक्त इन चीज़ों के जो मानी थे वो क्या लिया करते थे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, मैंने आपको इसके बारे में बहुत अच्छे से और बहुत तफसील से बयान कर दिया था। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीही हुदल लिल मुत्तकीन। तो आज मैं आपको हुदन लिल मुत्तकीन, देखिए हुदन हिदायत, लिल मुत्तकीन, फिर मैं यही कहूँगी, मैं इसके मीनिंग आपको ऐसे नहीं बताऊँगी। लिल मुत्तकीन हिदायत है मुत्तकियों के लिए। और मैंने आपसे सवाल भी किया था, आपके लिए सवाल भी छोड़ा था कि जब वो मुत्तकी परहेज़गार किया जाता है, इसका तर्जुमा तो कि हिदायत है परहेज़गारों के लिए, तो आप खुद ये जहन से सोचिए, जब वो पहले से परहेज़गार हैं तो उनके लिए हिदायत की क्या ज़रूरत है। मैंने ये आपके लिए सवाल छोड़ा था। तो देखिए हुदन के मीनिंग में मैं आपको बताऊंगी और लिल मुत्तकीन के, हुदल लिल मुत्तकीन। तो देखिए कुरान को समझने के लिए भी हमें ये समझना पड़ेगा कि अरबों की लैंग्वेज और उस दौर वो इस लफ्ज़ के मानी क्या निकालते थे और उनके उस दौर में उस लैंग्वेज का क्या रूट वर्ड था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, अब देखिए हुदन कहते हैं इस किस्म की रहनुमाई जो उभर कर सामने आ जाए। देखिए हुदन कहते हैं उस किस्म की रहनुमाई जो उभर कर सामने आ जाए। अब ये रहनुमाई है किसके लिए? मुत्तकीन के लिए। तो अब आपकी समझ में हुदन के मीनिंग आ गए, उस किस्म की रहनुमाई जो उभर कर सामने आ जाए, जो उभर कर हमारे सामने आ जाए और दिखे हमें। और ये रहनुमाई किसके लिए? हुदन कहते हैं, हिदायत कहते हैं रहनुमाई। और ये रहनुमाई किसे मिलेगी? मुत्तकीन के लिए है ये रहनुमाई। तो हुदन के मीनिंग तो आपकी समझ में आ गए होंगे। और अब देखिए मैं मुत्तकीन आपको के अरबों में, अरब जो थे, मैंने बार बार आपको बताया है कि ये कुरान, ये किताब जो थी अरब की सरजमी पर नाजिल हुई, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये वही नाजिल हुई थी और वो जो थे अरब में उनकी पैदाइश हुई थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो देखिए पहले तो ये समझिए मुत्तकीन, इसका माद्दा है वाव काफ या। और देखिए अरबों का लिबास जो होता है बहुत लूज सा और बहुत ढीला ढाला होता है, और उस वक्त भी अरब जो थे वही ढीला ढाला लिबास पहनते थे। तो समझाया यूँ गया है कि एक रास्ता चल रहा हो और उस रास्ते में खारदार झाड़ियाँ हो, यानी कांटेदार झाड़ियाँ हो, इधर भी और उधर भी कांटे ही कांटे हैं, झाड़ियाँ ही झाड़ियाँ हैं। तो उनसे पूछा गया कि उस वक्त तुम बताओ, उस वक्त कैसे चलते थे, या उस वक्त जो लिबास जो पहने होते हो तो तुम उस वक्त कैसे चलते हो। तो उन्होंने कहा कि हाँ साहब, हम कहीं इधर से बचते हैं, कहीं उधर से बचते हैं कि कहीं वो दामन को उलझा ना दे। तो इस तरह से हम बचते बचाते उन कांटों से हम सही तौर से निकल जाते हैं। कहा इसे ही तो मुत्तकी कहते हैं, जो रास्ते की खतरनाक घाटियों से बचकर चलना चाहता है उसे मुत्तकीन कहते हैं। ये होते हैं मुत्तकीन। अब रहनुमाई, हिदायत, डायरेक्शन किन के लिए है?
اس کے لیے ہے رہنمائی، میں نے آپ کو بتا دیا، ہدن للمتقین، ہدایت یعنی وہ چیز جو ابھر کر سامنے آ جائے، تو یہ رہنمائی، یہ ہدایت، یہ ڈائریکشن کن کے لیے ہے؟ اب سوچیے کہ ایک شخص دریا میں چھلانگ لگانے لگا ہے، آپ اس سے کہیں اس میں نہ کودنا، پانی بہت گہرا ہے، یہاں نہ جانا، اس کے نیچے مگرمچھ ہے، ٹھیک ہے، وہ اس سے احتیاط برتے گا، اس سے سبق حاصل کرے گا کہ اسے بتا دیا گیا ہے کہ یہاں خطرہ ہے۔ لیکن اب یہ غور کریے اس بات کو کہ جو شخص ڈوب کر مرنے کے لیے دریا میں کود رہا ہو، اس سے کہا جائے کہ یہاں نہ کودنا، پانی گہرا ہے، وہ تو کودے گا ہی وہیں۔ جو خود ڈوب کر مرنے والا ہو، جو فیصلہ کر چکا ہو کہ میں نے خودکشی کرنی ہے، اس سے یہ کہنا کہ نہ کھانا، زہر، سنگ کیا ہے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا اس سے کسی صحیح رہنمائی کا سوال یا ہدایت کا سوال ان کے لیے ہوگا جو غلط سے بچنا چاہتے ہوں، جو خطرات سے محفوظ رہنا چاہتے ہوں، جو زندہ رہنا چاہتے ہوں، جو ہلاکت کی چیز کے قریب نہ جانا چاہتے ہوں۔ تو یہ جن کے اندر یہ کیفیت ہو، جو زندگی کی خطرناک گھاٹیوں سے بچ کر چلنا چاہتے ہوں، اس کو متقین کہیں گے۔ جو ہر برائی سے بچ کر چلے گا، اسی کو یہ صحیح رہنمائی دے گا کہ پہلی چیز جو اس میں جو کہی ہے، رہنمائی کن کے لیے ہے، ہدایت، ڈائریکشن کن کے لیے یہ دیتا ہے، ان کے لیے جو زندگی کے خطرناک گھاٹیوں سے بچ کر چلنا چاہتے ہوں۔ اب ہمارے یہاں اس کا ترجمہ متقی، پرہیزگار، بھائی بڑے پرہیزگار ہیں، تو متقی کا ترجمہ ہی پرہیزگار کر دیا۔ یہ تو نیگیٹو پہلو ہے اس سے کہ پرہیز، اس سے بھی پرہیز اور اس سے بھی پرہیز، خالی پرہیز سے تو زندگی نہیں بچتی۔ دیکھیے، پرہیز تو نقصان دہ چیزوں سے محفوظ رہنے کا نام ہے۔ غور کریے میری بات پر، پرہیز نقصان دہ چیزوں سے محفوظ رہنے کا نام ہے۔ کہہ تو دیتے ہیں یہ چیز، لیکن سوچتے نہیں کہ یہ چیزیں ہمارے یہاں آئیں کہاں سے۔ اور ہمارے یہاں تو سب سے زیادہ متقی اسے کہا جاتا ہے دنیا سے کٹتا چلا جاتا ہے، دنیا سے الگ ہو جائے۔ اب مجھے ایک بات یہ بتائیے آپ لوگ کہ اللہ نے اس دنیا میں ہمیں پیدا کیا اور انسان کو، آدمی کو واجب التکریم بتایا، تو اب سوچئے کہ انسانوں میں رہنے کے بجائے اس نے ایک کونا پکڑ لیا، ایک جگہ پکڑ لی۔ اب کیا وہ فلاں آدمی بہت متقی ہیں، بہت پرہیزگار ہیں، کیوں؟ کیونکہ وہ یہ چیز نہیں کھاتے، انہوں نے یہ کھانا بند کر دیا ہے۔ کیوں؟ اللہ نے تو ان چیزوں کو منع نہیں کیا ہے کہ آپ یہ مت کھاؤ۔ اللہ نے تو جو حرام کا بھی لسٹ دے دی ہمیں قرآن میں، اور حلال کی لسٹ بھی دے دی۔ تو میں یہی سمجھانا چاہتی ہوں آپ کو کہ دیکھیے، غور کریے، سوچئے، سمجھنے کی صلاحیت اپنے اندر پیدا کریے۔ قرآن خود بخود آپ کی سمجھ میں آ جائے گا انشاءاللہ۔ میں آگے پھر آپ سے اس کی تفصیل بیان کروں گی۔ اللہ حافظ۔